अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अदील यूनस और आप देख रहे हैं कबूतर बाजी इन पंजाब। तो दोस्तों उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूं। तो दोस्तों आज सवाल जवाब के ऊपर वीडियो बना रहे हैं जी। हमारे बड़े अच्छे भाई हैं, सऊदीया में होते हैं, इरफान यूनस भाई। उन्होंने सवालात पूछे हैं पर पटाई के हवाले से, मौके की मुनासबत से हैं, क्योंकि अमूमन छतों पर पर पटाई हुई है जिन्होंने आगे मुकाबले में कबूतर उड़ाने। तो काफ़ी जो है नए दोस्त जो होते हैं इस हवाले से उनको इल्म नहीं होता कि परपटाई क्यों ज़रूरी है। उन्होंने जो सवाल पूछे हैं मैं वो वन बाय वन उनका जो है सवाल बता के उनका जो है डिटेल से जो है उसके ऊपर डिस्कस करूँगा कि हमारा नॉलेज या एक्सपीरियंस इस हवाले से क्या कहता है। बाकी जो नए दोस्त हैं उनको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो मेरी एक ही रिक्वेस्ट है भाइयों से कि जिन भाइयों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो भाई चैनल सब्सक्राइब कर लें। और बाकी है कि इंशाल्लाह आपकी सपोर्ट अच्छी है। तो टॉपिक पे आते हैं जी। इरफान यूनस भाई का सवाल ये था कि परपटाई क्यों ज़रूरी है। अमूमन परपटाई के दरमियान जो है कबूतर भी बीमार हो जाते हैं और कबूतर तकलीफ़ में भी होता है जब आप परपटाई करते हैं उसकी। तो सवाल उनका ये कॉमन सा सवाल है जी, लेकिन कुछ नए दोस्त होते हैं उनको इस चीज़ का नहीं भी इल्म होता। तो लेकिन ये है कि भाई ने सवाल पूछा है तो उसके ऊपर डिटेल से गपशप करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं जी। कबूतर की परपटाई ज़रूरी किस लिए है, मेन सवाल ये है उनका। तो परपटाई इसलिए ज़रूरी है कि क्योंकि कबूतर आपने जब मुकाबलों में उड़ाने हैं तो उनके पेपर भी नए होने चाहिए, कबूतर के पर भी नए होने चाहिए और बराबर होने चाहिए। अब अगर आपका कबूतर एक परवाज़ में है, ठीक है, अच्छी परवाज़ दे रहा है, और बीच में आप उसको परपटाई नहीं देते, आगे मुकाबलों में भी एज़ इट इज़ उड़ा लेते हैं, तो जब कबूतर लगातार परवाज़ देते हैं, हवा में रहते हैं, आंधियों तूफ़ान का मुकाबला करते हैं, वैसे भी हवा में होता है कबूतर, तो इनके परों में कट्स आ जाते हैं जी। बारीक बारीक जो कट्स आ जाते हैं उससे इनकी परवाज़ जो नेचुरली वो परिंदा दे सकता है उससे कम हो जाती है। तो अगर आप एज़ इट इज़ उड़ाते हैं तो अगर आपका कबूतर एक लगातार परवाज़ के अंदर है और आपने परपटाई नहीं दी और वो कबूतर आपका 12 बजे तक जा रहा है, आप उसकी जब परपटाई दे देते हैं, वो अच्छा कबूतर है जो 12 तक जा रहा है जी, जब आप उसको नए पर दे देते हैं, बगल भी नई बराबर हो जाती है और आप मतलब पर भी उसके बराबर सारे एक जैसे सीक्वेंस में गैप्स ख़त्म हो जाते हैं जब परपटाई होती है, तो वही कबूतर आपका 2-2.5 करने लग जाता है जो कबूतर आपका पुराने परों में जो है 12 तक जा रहा होता है। तो ये परवाज़ के लिए भी ज़रूरी है जी, परवाज़ बढ़ जाती है, कबूतर को गैप मिल जाता है बीच में। इसकी जो पर पटाई होती है उस दौरान जो है खून की जो सर्कुलेशन है वो पूरी बॉडी में चल रही होती है, तो इन उसकी वजह से इनके जिस्म के अंदर जितनी ब्लॉकेज हो जाती हैं खून के अंदर वो ख़त्म हो जाती है, कबूतर बिल्कुल फ्रेश हो जाता है। दर्द की बात कर ली जाए कि कबूतर को दर्द होता है तो वाकई कबूतर के जब पर खींचने होता है तो कबूतर को तकलीफ़ होती है, लेकिन जब मुकाबलों में आपने उड़ाना है तो आपके लिए ज़रूरी होता है। तो उसके साथ फिर आप केयर करते हैं तो फिर ये क्योंकि नेचुरल प्रोसेस है, पर आप निकालते हैं तो वो पर नया आ जाता है। तो उसमें इस तरह होता है कि जब आप नए परों में ले आते हैं परिंदा तो वो आपका परवाज़ भी बढ़ा देता है और उसकी रिलायबिलिटी भी ज़्यादा हो जाती है कि उसके परों में उसकी दुम उसकी सब कुछ बराबर होती है, तो वो घर की वापसी में भी बेहतरी ले आता है। तो कबूतर के दर्द के हवाले से उनको मेडिसन दी जाती है जी परपटाई के साथ ही, ब्रूफिन वगैरह। तो उसके साथ जो है कबूतर की काफ़ी जो है दर्द जो है वो ख़त्म हो जाती है। उसके बाद जब इनके केयर होती है कबूतर की, क्योंकि बीमारी से बचाने के लिए आपने इस टाइम पे ज़्यादा केयर करनी होती है, और मुकाबले में क्योंकि उड़ाने होते हैं परिंदे तो मुकाबले में वही उड़ा रहा होता है जिसका शौक़ पुराना होता है, ऑलरेडी वो काफ़ी चीज़ें जो है वो सीख चुका होता है। नया बंदा मुकाबले में नहीं उड़ाता इसलिए परपटाई नहीं देता, तो पुराने बंदे को केयर की पता होता है कि किन चीज़ों से कबूतर को बचाना है, किन चीज़ों से जो है कबूतर की मतलब डाइट का क्या ख्याल रखना है, वो चीज़ें सारी जो है वो पुराने शिकारी को पता होती हैं। तो परपटाई इसलिए ज़रूरी है। बाकी केयर के साथ आप बीमारी को रोक सकते हैं, अच्छी केयर करें, अच्छे पर निकलेंगे, अच्छी डाइट दें, खुराक अच्छी रखें कबूतर की, तो इंशाल्लाह जो है परपटाई के हवाले से उनको कोई मसला नहीं होगा। अभी उनका जो है दूसरा कमेंट पढ़ते हैं और उसके ऊपर डिस्कस करते हैं
تو کافی نئے دوستوں کو کافی چیزیں جو ہیں سیکھنے کو ملیں گی انشاءاللہ. جو نیکسٹ کمنٹ ہے وہ بھی میں پڑھتا ہوں. جی دوستو، دوسرا اور تیسرا سوال ایک ہی ہے جی، کریز کے حوالے سے ہے کہ کبوتر کریز کیوں کرتے ہیں جی، اور ان کا کوئی خاص موسم ہوتا ہے یا پھر عمر کی وجہ سے یا جسمانی قد-و-کاٹ کی وجہ سے وہ پر گرا کے نئے نکال رہے ہوتے ہیں. تو یہ ان کا دوسرا اور تیسرا سوال ایک ہی ہے جی. تو یہ سمپل سا ہے جی، ہر پرندہ جو ہے وہ کریز کرتا ہے جی. اللہ پاک نے ہر پرندے کو یہ صلاحیت دی ہوئی ہے کہ وہ سال میں جو ہے 2 سیزن ہوتے ہیں ان کے کریز کے. ایک جو ہے وہ موسم، دونوں موسم چینجنگ کے اوپر آتے ہیں کریز. ایک جب گرمی سے سردی کی طرف جا رہا ہوتا ہے تو یہ پہلے سے ہی کریز کر لیتا ہے پرندہ. اب یہ دیکھیں رب کی شان کہ رب جب موسم سرد آنے لگا ہوتا ہے تو ان کی جو کریز ہوتی ہے اور اس کے بعد جو پر نکلتے ہیں، آپ یہ اگر ہاتھ سے فیل بھی کریں گے تو آپ کو اس چیز کا اندازہ ہو جائے گا جی کہ جب ان کی اس کریز کے بعد نئے پر آئیں گے کبوتر کے گلے میں، باقی بھی پورے باڈی کے اندر یہ جو چھوٹی پریاں ہوتی ہیں یہ بھی گرتی ہیں اور نکلتی ہیں. تو یہ جو اس باری کی کریز ہوگی، اس کے بعد جو ان کے پر آئیں گے وہ بالکل جسم کے ساتھ جڑے ہوئے ہوں گے کہ اس میں سے ہوا کی جو ہے اندر جانے کی جگہ نہیں ہوگی. مطلب کبوتر پیک ہو جاتا ہے اس کریز کے بعد. مطلب یہ جو سیزن ہے، کیونکہ آگے سردی آ رہی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہر چیز کا. اسی طرح اس پرندے میں بھی ہے جی کہ جب سردی آتی ہے تو یہ بالکل اپنے اوپر پروں کی جو ہے وہ لحاف اوڑھ لیتا ہے، بالکل اندر سے اپنے آپ کو کور کر لیتا ہے. جو نئے پر آتے ہیں وہ ٹائٹ آتے ہیں اور ان کے جسم کے ساتھ جڑے ہوئے آتے ہیں. اور ایک کریز آتی ہے جس ٹائم پہلے دوسرے مہینے میں آتی ہے، جب سردی کے بعد گرمی آنے والی ہوتی ہے تو وہ ایک ٹائم کریز کا ہوتا ہے. اس کے ٹائم پہ جب کریز ہوتی ہے تو کبوتر کے پر کھلے کھلے آتے ہیں کہ ان کے جسم تک ہوا جو ہے آگے لگنا شروع ہو جاتی ہے. اور کریز کا ٹائم جو ہے تقریباً 2 ماہ ہوتے ہیں. 2 ماہ پہلے دوسرے مہینے کے اندر درمیان اس طرح آ جاتی ہے، اور ایک یہ اگست اور سپٹمبر اس طرح کر کے کریز آ جاتی ہے. تو یہ رب کی طرف سے جی ان کو ایک صلاحیت ملی ہوئی ہے کہ موسم کا یہ مقابلہ کرتے ہیں. تو باقی اس میں کوئی ایج کا کوئی فرق نہیں ہوتا کہ پٹھا ہے جو بھی اس موسم کے درمیان ہوگا پرندہ، اس کے اوپر یہ چیز آ جاتی ہے کہ وہ پرانے پر جو اس کے مطلب ابھی جو اس کی پہلے کے پر نکلے ہوئے ہیں وہ ڈھیلے پر تھے، وہ انہوں نے گرا کے ٹائٹ پر نکالنا شروع کر دیے ہیں جو آگے ان کو سردی میں جو ہے بچائیں گے. تو یہ ساری بات ہے جی، سمپل سی ایک یہ تھیوری ہے. تو آپ بھی آبزرو کر سکتے ہیں کہ اس کریز کے بعد آپ کبوتر کو اٹھائیں، اور جب پہلے دوسرے مہینے کی کریز آئے گی اس کے بعد بھی آپ پرندے کو اٹھائیں تو آپ کو ان کے اٹھانے میں ہی فرق نظر آ جائے گا کہ رب نے ان کو کیسی ماشاءاللہ سے صلاحیت دی ہوئی ہے. تو یہی 2 سوالات تھے جی. تو میرے خیال سے کافی چیزیں جو ہیں نئے دوستوں کو ملی ہوں گی نہیں. تو باقی اور کسی بھائی کا کوئی بھی سوال ہوتا ہے تو وہ کمنٹ میں پوچھ سکتا ہے، تو انشاءاللہ اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کریں گے. چھوٹی بات ہو یا بڑی بات ہو، لیکن نئے جو شوقین ہوتے ہیں ان کو اس چیز کا نہیں علم ہوتا تو ان کو ایک چیز سیکھنے کو مل جاتی ہے. تو کسی بھائی کا کوئی بھی سوال ہوتا ہے تو میں انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیو بناؤں گا. ابھی ایک اور ہمارے 2-3 بھائی ہیں، انہوں نے بھی کچھ سوالات پوچھے ہیں. انشاءاللہ آج موسم جو ہے وہ بارش ہوئی ہے صبح سے، ابھی یہ پورا ہفتہ بارشوں کا جا رہا ہے. کبوتر بھی تھوڑے سے نرم پڑیں گے. ابھی اس موسم کے حوالے سے ایک چیز کی احتیاط کریں کہ کبوتر کو، جو کبوتر آپ نے پرپٹائی میں دیے ہیں ان کو پانی میں یا بارش میں نہ نکلنے دیں. آج میں نے کبوتروں کو اندر ہی صبح دانہ پانی کیا تھا، دروازے نہیں کھولے تھے، مطلب باہر نہیں نکالے تھے، اور آفس سے آ کے میں نے ابھی ان کو باہر نکال کے دانہ ڈالا ہے تاکہ کبوتر جو ہیں بارش سے بچے رہیں، کیونکہ بارش کے پانی سے ان کے پروں کو مطلب مسئلہ ہو جاتا ہے. جو پرپٹائی میں ہیں پرندے وہ خراب ہو جاتے ہیں. تو میرے تو مکس ہی ہیں دونوں سائڈوں پہ، مادیاں بھی وہاں پہ پرپٹائی میں ہیں، نارس سائڈ پہ پرپٹائی میں پڑے ہوئے ہیں. تو میں اس لیے بند کر کے گیا تھا. آپ بھی احتیاط کریں، یہ موسم برسات کا ہے، اس میں جو ہے کیئر کی زیادہ ضرورت ہے. تو باقی کچھ اور سوالات ہیں انشاءاللہ ان کو نیکسٹ ویڈیو میں کور کریں گے. تو باقی ویڈیو پسند آئی ہے تو انشاءاللہ کسی اور بھائی کا بھی کسی حوالے سے سوال ہوگا تو اس کے اوپر بھی ویڈیو بنائیں گے. تو آپ انشاءاللہ آپ کی سپورٹ بڑی اچھی ہے، میں بڑا خوش ہوں کیونکہ کافی دوست جو ہیں بڑے اچھے جوڑے ہیں. تو باقی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.